थैंक यू, गॉड ब्लेस यू ऑल। आइए बाइबल मुकद्दस में से हम अपनी रहनुमाई के लिए देखेंगे कलाम खुदा में से रोमियो की कलीसिया के नाम पौलुस रसूल का खत, उसका 12वां बाब और उसकी पहली आयत। लिखा है कलाम खुदा में, बस ए भाइयों, मैं खुदा की रहमतें याद दिलाकर तुमसे इल्तमास करता हूँ कि अपने बदन ऐसी कुर्बानी होने के लिए नज़र करो जो जिंदा और पाक और खुदा को पसंदीदा हो। और अगला हिस्सा बड़ा प्यारा आयत का, जिसको आज हम फोकस भी करेंगे थोड़ी देर। यही तुम्हारी माकूल इबादत। आमीन आमीन। यही तुम्हारी माकूल इबादत है। कौन सी इबादत? कि अपने बदन ऐसी कुर्बानी होने के लिए नजर कर दो जो जिंदा और पाक और खुदा को पसंद है। इससे पहले मैं इबादत में आगे बह जाऊं, मूव करूं, मैं वेरी क्लियर आप लोगों को बताना चाह रहा हूं कि सबकी इबादत जो है ना, या जो संडे सर्विस है, वो फर्क है। अगर आप यहूदियों की हिस्ट्री देखें ना, तो एक उनकी महाना, जिसे चंदी मीटिंग कहते थे, कि चांद को देखकर जिसको ना वो इबादत किया करते थे कि महीना शुरू हो गया, पूरा महीना हमारे लिए बरकत का सबब बने। एक उनकी वीकली मीटिंग होती थी, इबादत होती थी, इकट्ठे होकर जब वो करते थे। एक हमारी खानदानी इबादत है, ये मुख्तलिफ लेवल्स हैं इबादत के, लेकिन ये वाली इबादत जो है ना, ये आपकी पर्सनल इबादत है। हालेलुया। और ये किस तरह लिखा है? तुम्हारी माकूल इबादत क्या है? कि अपने बदन ऐसी कुर्बानी होने के लिए नजर कर। ओहो, पौलुस रसूल करंथस की कलीसिया को लिखता है, क्या तुम नहीं जानते कि तुम्हारा बदन जो है वो रूह कुदस का मक़दिस है और खुदावंद का रूह तुम में बसा हुआ है और तुमको खुदावंद की तरफ से मिला है। लिखा है, तुम अपने नहीं बल्कि कीमत से खरीदे गए हो। तुम क्या करो? इन बदनों से खुदा का जलाल ज़ाहिर, इन बदनों से खुदा का जलाल ज़ाहिर करो। ये बदन ऐसी कुर्बानी होने के लिए नजर कर दो जो जिंदा और पाक और खुदा को पसंद देता है। हालेलुया। यही तुम्हारी माकूल इबादत। अपने बदनों से खुदा के नाम को जलाल दे, चलते फिरते उठते बैठते आप इबादत कर सकते हैं। आपके छोटे छोटे काम भी इबादत हो सकते हैं जिनसे खुदा खुश हो जाए। और बेशक आप कितने बड़े बड़े काम कर लें, खुदा खुश ना हो, वो इबादत का हिस्सा नहीं। आपका हर वो काम जिससे खुदा खुश हो जाए, वो इबादत है। हालेलुया। अपने बदनों से क्या करो? खुदा का जलाल ज़ाहिर करो। छोटे छोटे काम इबादत का हिस्सा। बाइबल मुकद्दस में सिखाती है, यहां तक कि आपका खाना बनाना, बिरयानी पकाना, यह भी इबादत का पूरा पूरा, फिश फ्राई करना इबादत का पूरा पूरा हिस्सा हो सकता है, अगर वो खुदा को खुश करने के लिए। ना पौलुस करंथस की कलीसिया को खत लिखता है, पहला खत 10वें बाब की 31वें आयत में लिखा है, बस तुम खाओ या पियो सब खुदावंद के जलाल के लिए करो। हालेलुया। आपका खाने बनाना, आपका खाने खाना, ये पूरा पूरा इबादत का हिस्सा हो सकता है, अगर इससे खुदा खुश हो जाए। भाई, खाना पकाते बंदा इबादत कैसे कर सकता है? मैं खुदा की एक बहुत बड़ी अजीम खादमा को जानता हूँ, सुज़ैना वेस्ली। नाम आपने सुना होगा, ये जॉन वेस्ली और वेस्ली की मम्मा थी। 13 न्याणे पाले, 13 दे 13 ही स्टार और 2 सुपरस्टार बनाते हैं। और मैं उसको देख रहा था कि सुज़ैना करती कि हम 13 न्याणे जिस वेड़े च खेलते हो, जरा इमेजिन कीजिए, सानू 2 ने चुकया होंगे जितने 13 खेलते हो की हशर। लेकिन क्या ट्रेनिंग दे दी बच्चों को। माँ हांडी च छेड़ फेरती फेरती
यूं ही मामा के सर के ऊपर दुपट्टा आ जाता है ना, मामा दुपट्टा से तेरह दे तेरह ही होशियार हो जाते। मामा ने दुपट्टा सर पे ले लिया, मामा प्रेयर में चली गई, खुदा के जोर दुआ कर रही है खाना बनाते हुए, शरारतां बंद, सब अपने अपने और इन्हां 13 दे 13 ही पास्टर बने। और दो विचों जॉन वेस्ली ते जॉन वेस्ली ਜਿਹੜੇ ਮੈਥੋਡਿਸਟ ਚਰਚ ਦੇ, ਚਰਚ ਆਫ ਪਾਕਿਸਤਾਨ, ਚਰਚ ਆਫ ਇੰਗਲੈਂਡ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਬਾਨੀ ਬਣੇ, ਹਾਲੇਲੂਇਆ, फाउंडर एंड प्रेसिडेंट थे। उन्होंने बुनियाद रखी थी इब्तदाई कलीसिया के बाद। इन्होंने ये रखा था कि हफ्ते में 2 दिन चर्च लाजमी रोजा रखे। जब तक फिर वो चर्च दुआ रोजे में रहे, चर्च तरक्की करता रहा, दुआएं रोजे खत्म हो गई तो फिर चर्च भी खत्म हो गई। वो खाना बनाते हुए भी इबादत करती थी। खाओ या पियो या जो कुछ तुम क्या करो, अपने बदनों से क्या करो, खुदा का खाएंगे तो एनर्जी मिलेगी, है ना जी, ताकत मिलेगी, उससे हम क्या करेंगे, खुदा का जलाल ज़ाहिर करेंगे। आपका ड्यूटी पे जाना, जॉब करना इबादत हो सकता है अगर उससे खुदा का जलाल ज़ाहिर हो, उससे खुदा खुश हो गया। खून पसीने की कमाई, इन दिनों तो ज्यादा तजर्बा हो गया। मलेशिया में खुदा ने बड़ा एक्सपीरियंस दिया। और पाकिस्तानी नोट पे एक बड़ा प्यारा लिखा होता है, एक टाइटल, गौर से पढ़ा कभी भाई, और नीचे लिखा है रिज़्क़ हलाल ऐन इबादत है। आपका खून पसीने से अर्न करना, हलाल रिज़्क़ कमाना इबादत हो सकता है अगर वो खुदा के जलाल के लिए। हालेलुया। नाजायज़ तरीकों से अरबों इकट्ठे कर लो, वो इबादत नहीं है, उससे खुदा खुश नहीं है। लेकिन जो बरकत खुदा देता है, जब मेहनत में बरकत तो लिखा है वो उसमें दुख नहीं बुलाता। हालेलुया। आपका जॉब पे जाना, मेहनत करना, ये सब इबादत है अगर इससे खुदा खुश हो, क्योंकि खुदाबंद को पता है इससे ये अपने खानदानों को पालेंगे। और इससे आप जब चर्च जाएंगे, चर्च में आप डोनेशन देंगे, वहाँ तायक यहाँ हदिया जा देंगे, उससे इंजील का काम पड़ेगा। यानी ये सारा इबादत का हिस्सा है। बाइबल मुकद्दस सिखाती है, कलाम सिखाता है, छोटे छोटे काम भी, बड़े बड़े काम भी, चलते फिरते उठते बैठते। मैं एक खुदा के एक बहुत बड़े खादम डॉक्टर मार्टिन लूथर को पढ़ रहा था। मार्टिन लूथर ने अपनी किताब में लिखा, और उस स्टेटमेंट से मैं हैरान रह गया। उस वक्त नया नया खुदावंद में आया था, तो उसने अपनी किताब में लिखा है एक ग्वालन गाय का दूध दोते हुए इबादत कर सकती। मैं सोचा करता था दूध चोंदे हुए बंदा किवें इबादत कर सकता। फिर मैंने जब टी.एल. ऑस्बर्न की बुक पढ़ी ना, दिल खुश हो गया मेरा। टी.एल. ऑस्बर्न अपनी किताब में लिखता है, ये जो दुनिया में ओरल रॉबर्ट्स, बड़े बड़े नाम, उनके साथ रहा, उनकी कैंपेन्स में ये शामिल हुआ करता था, मीटिंग्स में, उनकी मीटिंग्स की तैयारियां करवाया करता था टी.एल. ऑस्बर्न। जब मैं ओरल रॉबर्ट का नाम लेता हूं तो खुदा के अजीम खादम जॉन बेनियन, वो कहते हैं ओरल रॉबर्ट की अनॉइंटिंग का चौथा हिस्सा भी हम पे नहीं है। जो अनॉइंटिंग अब साहब लगा ले, बेनियन क्या है तो ओरल रॉबर्ट लोग क्या हो, दुनिया में बहुत बड़ा नाम। तो उसके साथ रहा, बड़े ममसूहों के कदमों में बैठ के, उस्तादों के कदमों में बैठ के इसने सीखा। और अपनी किताब में लिखता है कि 13 बरस का था जब इसने खुदावंद यीशु मसीह को अपना शख्सी निजात देता कबूल। 15 बरस का था, गरीब खानदान से ताल्लुक था टी.एल. ऑस्बर्न का। कहता है कि मैं ना गाय का दूध धो रहा था, दुध चोन डया सी। कहता कि खुदा की हजूरी मुझ पर आई। थानू पता भाई, चलते फिरते भी दुआवां च ही रहते हैं, कनेक्ट होती है रूह उनके साथ। कहता मैं दूध धोता धोता दुआ कर रहा था टंग्स में कि खुदा की हजूरी पढ़ना शुरू हुई, और आंसुओं के साथ मैंने प्रेयर करना शुरू कर दी, और साथ साथ दूध धोई जा रहा। कहता मुझे समझ नहीं आ रही थी, नया नया मैं खुदावंद में था, मैंने खुदावंद से दुआ की, खुदावंद मुझे समझ नहीं आ रही ये सारा कुछ क्या हो रहा है मेरे साथ, कि आंसू भी हैं और तेरी हजूरी भी है, और मैं काम इधर, मैं को घुटनों के बल नहीं हूँ, मैं किसी चर्च में नहीं हूँ। कहता है कि खुदावंद यीशु मसीह मेरे पास आके खड़े हो गए, उन्होंने कहा मैंने तुझे पूरी दुनिया के लिए इंजील की खिदमत के लिए बुलाया है। हालेलुया। वहाँ से उठा और फिर इंडिया भी आया, बड़ी बेदारी आई, बेशुमार मुल्कों में गया, बड़े बड़े इज्तिमा किए, अंधे देखते थे, लंगड़े चलते थे, बहरे सुनते और गूंगे बोलते थे। कहता मुझे खुदा ने लिया वहाँ से जब मैं गाय का दूध धो रहा था। हालेलुया। आप जो भी मेहनत करते हैं, आप जो भी जॉब करते हैं,
یہاں تک کہ آپ جو گھر میں ڈسٹنگ کرتے ہیں، یہ جو گھر میں صفائی کرتے ہیں، آپ گھر میں برتن واش کر رہے ہیں، آپ کے چھوٹے چھوٹے کام عبادت کا حصہ ہو سکتے ہیں اگر اس سے خدا خوش ہو۔ میں خدا کی بہت بڑی خاتمہ کو جب مجھے نام بھول گیا، پروفیسر بتا رہے تھے فرسٹ منڈے میٹنگ میں، یہ سوئٹزرلینڈ کی خاتون تھی، گھروں میں کام کرتی تھی، پڑھی لکھی نہیں تھی، تو صفائیاں کرتی، ڈسٹنگ کرتی اور برتن دھوتی لوگوں کے، تو اور پروفیسر بتاتے ہیں جب وہ لوگوں کے برتن دھو رہی ہوتی نا، مانج رہی ہوتی، تو دعا کرتی تھی جیسے ہم گیت گاتے ہیں بہت دفعہ گھروں میں، چنگی طرح تو کہ میری کار خداون جتنا محنت برتن مانجے نہیں اندروں باہروں، مینوں بھی اندروں باہروں تو صاف کر دے، مینوں تو دھو دے، جویں میں انہاں دے گھر نوں چمکایا، تو آ جڑا تیرا گھر ہے نا میرا دل، اینوں بھی تو چمکا دے اپنے خون دے نال، جیسے میں ان کے کپڑے دھو رہی ہوں تو بھی میری روح کو دھو دے۔ ایسے کہتی وہ چلتی پھرتی گھروں میں کام کرتی، وہ دیاں دعاواں ہی سی، اور خدا اس کی دعاؤں کو، اس کے آنسوؤں کو اپنے مشکیزے میں رکھے ہوئے تھا۔ دعاؤں کا فوراً جواب نہ آئے تو سمجھو دعائیں کہیں سٹاک ہو رہی ہیں برکتیں، اور ایک دم وڈھائی وڈھائی کہتے چھپر پاڑ کے دے گا، ہاللیلویہ۔ اس کی دعائیں برکتیں سٹاک ہو رہی تھی، اور ایک دن ایسا ہوا کہ خدا کا پاک روح بڑے زور سے اس پر نازل ہوا جب وہ پریئر کر رہی، اور خدا نے اسے ایسی آگ سے بھرا، ایسی آگ سے کہ پورے سوئٹزرلینڈ میں بیداری اس کے وسیلہ سے آئی۔ سادہ سی خاتون، اس کو خدا نے لے کر لوگوں کے گھروں میں کام کرنے والے بڑے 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 خادم اس کے وسیلہ سے کھڑے ہوئے، ہاللیلویہ۔ آپ کے چھوٹے چھوٹے کام ہم سیکھ رہے ہیں، یہی تمہاری معقول عبادت ہے۔ کیڑی معقول عبادت ہے کہ تم کیا کرو، اپنے بدن ایسی قربانی ہونے کے لیے نظر کر دو جو زندہ اور پاک اور خدا کو، بس آپ کے ہر کام سے خدا خوش ہو جائے۔ لکھا ہے بائبل مقدس میں، کولوسے کی کلیسیا کو پولس رسول کہتا ہے جو کام بھی کرو یہ جان کر جی سے کرو، دل سے کرو کہ خداوند کے لیے کرتے ہو، نہ کہ آدمیوں کے لیے، نہ اپنے باس کو خوش کرنے کے لیے، نہ رشتہ داروں کو خوش کرنے کے لیے، نہ شوہر کو، نہ بہن بھائیوں کو خوش کرنے کے لیے، بلکہ کس کو خوش کرنے کے لیے؟ چرچ میں بھی جو آپ خدمت کرتے ہیں دیانتداری سے، خوشی سے کیجئے، دل سے یہ جان کر جی سے کیجئے کہ آپ خداوند کے لیے کر رہے ہیں۔ آپ کو ہو سکتا ہے کوئی اپریشیٹ نہ کرے، ہو سکتا ہے کوئی آپ کا معاوضہ، آپ کا اجر آپ کو نہ دے، لوگوں کی طرف نہیں دیکھیے، آپ جس کی عبادت کر رہے ہیں، عبادت کے ساتھ آگے میں بتاؤں گا پرومسز بڑے ہیں، بہت بڑے بڑے ہیں، ہاللیلویہ۔ چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے آپ اپنے بدنوں سے خدا کا جلال ظاہر کرو، یہی تمہاری مقبول۔ یہاں تک آخری پوائنٹ، اس کے بعد ہم دعا، ٹاپک اچھا ہے جی، برکت آ رہی ہے۔ معقول عبادت، اس کا مطلب کو غیر معقول عبادت، نامعقول عبادت بھی ہے۔ معقول عبادت کیا ہے کہ تم کیا کرو، اپنے بدنوں سے خدا کا جلال، جس بھی شعبے میں، رشتہ داروں کے گھروں میں چلے جاؤ، آپ ڈیوٹی پہ چلے جاؤ، آپ گھر میں اکیلے کام کر رہے ہو، آپ کسی سفر میں ہو، آپ چرچ گئے ہو، اچھی بات ہے، وہ چرچ والی عبادت، وہ پرسنل گھٹنے ٹیک کے عبادت بہت زبردست ہے، لیکن عبادت کا وقت جو ہے نا، وہ ہفتے میں اتوار کے دن صرف وہی 10 سے 12 ہی نہیں ہے، وہ تو سنڈے سروس کی عبادت کا ٹائم ہے۔ ہر وقت ہی عبادت کا وقت ہے، اور ہر جگہ ہی عبادت کی جگہ ہے، ہر موقع ہی عبادت کا موقع ہے، ہر مقام ہی عبادت کا مقام ہے۔ آپ ہر جگہ زندہ خدا کی، جب خدا آپ کے ساتھ ہے تو آپ کہیں بھی اس کی عبادت کر سکتے ہیں، ہاللیلویہ۔ اپنے بدنوں سے لکھا ہے خدا کا، یہاں تک کہ آپ کا سونا بھی، آپ جو نیند پوری کرتے ہیں نا، وہ بھی عبادت کا پورا پورا حصہ ہے۔ آپ کہہ کے پر سب ہے کوئی نمی گل سنان لگے، سو کے بندہ عبادت کس طرح کر سکتا ہے؟ غزل و غزلات میں دیکھیں، وہاں لکھا ہے میں سوتی ہوں پر میرا دل جاگتا ہے، ہاللیلویہ۔ تھکے ہوئے ہیں سارے دن کے کام کاج سے، آپ سو جائیں، لیکن آپ کی روح، آپ کا دل خدا کے ساتھ کنیکٹ ہو، اندروں آپ رویوں میں، خوابوں میں خدا کے ساتھ جڑے ہوں، آپ خدا کا جلال دیکھ رہے ہو، اس کی ورشپ کر رہے ہو، آپ کی روح جو ہے خدا کی پرستش کر رہی ہو، آپ کا جسم ریسٹ کر رہا ہو، ہاللیلویہ۔ میں سوتی ہوں پر میرا دل جاگتا ہے، بائبل اس کو غیر قومیں کہتی ہیں دا قلب چل پیا۔ جو صوفی لوگ ہیں نا وہ اس بات کو کہتے ہیں، اور یہ بائبل میں سے نکلا ہے کہ یہ دل کنیکٹ ہو گیا خدا دے نال، ہن کتے بھی ہوئے دا کنیکشن پکا ہویا ہے خدا دے نال۔ یہی تمہاری مقبول عبادت، ہاللیلویہ۔ سونا، نیند پوری کرنا۔ آپ کو یاد ہوگا آصف بھائی روبیو، جب حنانیہ پیدا ہوا، یا آپ کا پہلا بیبی پیدا ہوا،
آپ کو یاد ہوگا اس کی پہلی نیندیں، ذرا چلے جائیے پیچھے، سوچ کے تھوڑا امیجن کیجئے کتنا مزہ ہوتا سی۔ میری بھی بیٹی جب سو رہی ہوتی تھی نا تو میں بیٹھ کے، ہم دونوں میاں بیوی انجوائے کیا کرتے تھے۔ پاسا لے لیا، پاسا لے لیا، انجوائے کرنا، خوش ہو رہے ہیں ہم۔ واسی لائیے، ہنس پئی، وہ ہنس پہ، یاد آ رہا ہے ماما پاپا کیا کر رہے ہوتے ہیں پاس، انجوائے کر رہے ہوتے ہیں۔ وہ پلیز چپ بھائی، سو رہا ہے، ڈسٹرب نہ ہو جائے، اس کی نیند خراب نہ ہو جائے۔ اسی طرح جب ہم بھی خدا کے بیٹے بیٹیاں اپنے بیڈ روم میں سو رہے ہوتے ہیں، خدا نادیدنی گواہ کی طرح ہمارے بیڈ روم میں کھڑا یہ سارا سین دیکھ رہا ہوتا ہے، مسکرا رہا ہوتا ہے، خوش ہو رہا ہوتا ہے، میرا یہ بیٹا میری یہ بیٹی اب نیند بھر کے پوری کر کے اٹھے گی اور خوب بیٹری چارج ہوگی، پھر یہ اپنی ذمہ داریوں کو اچھے طریقے سے نبھا سکے گا، اچھے طریقے سے ذمہ داریاں نبھا سکے گی جب آپ نیند پوری کر لیں گے۔ خدا خوش ہوتا ہے۔ آپ کہیں گے کہاں لکھا ہے؟ بائبل مقدس میں لکھا ہے۔ بائبل مقدس میں خدا ہمارے خواب و گاہ کی بھی چھان بین کرتا ہے، وہ آپ کے بیڈ روم میں رہتا ہے۔ اس نے وعدہ کیا میں دنیا کے آخر تک ہمیشہ تمہارے ساتھ ہوں، تو جب آپ سونے جا رہے ہوتے ہیں وہاں بھی خدا موجود ہی ہوتا ہے۔ ہلیلویہ۔ وہ خوش ہو رہا ہوتا ہے کہ میرے بچے اب نیند پوری کر رہے ہیں، کیونکہ نیند پوری نہیں کریں گے تو اس کی وجہ سے ہیوی سٹریسز آتی ہیں، اور ان سٹریسز کی وجہ سے، ذہنی دباؤ کی وجہ سے بہت سارے انفیکشنز باڈی کے اندر بہنا شروع ہو جاتے ہیں۔ سٹمک انفیکشن ہو جائے گا، نیند پوری نہیں ہوئی پیٹ چل گیا، نیند پوری نہیں ہوئی چیسٹ میں انفیکشن ہو گیا، گلے کا انفیکشن ہو گیا، صحیح طریقے سے ورشپ نہیں کر سکو گے، صحیح طریقے سے بول نہیں، کئیاں دے گلے خراب ہو گئے، نیند پوری نہیں ہوئی۔ مختلف طرح کے انفیکشن، اور اگر نیند پوری کرو گے تو بہت ساری بیماریوں سے بچے رہو گے، آپ تندرست و توانا ہو کے آپ ڈیوٹی بھی اچھے طریقے سے سارا انجام دو گے، آپ پھر گھر میں بھی جو ذمہ داری ہے آپ کی وہ بھی اچھے طریقے سے کر پاؤ گے۔ ہلیلویہ۔ یہی تمہاری معقول عبادت، جو کام بھی کرو آپ جی سے کرو۔ نیند بھی پوری کرتے ہو، دعا کر کے خدا میں سوتا ہوں پر میرا دل تیرے حضور جاگتا ہے۔ ہلیلویہ۔ بائبل مقدس میں ایک بڑی پیاری نیند ہے، لکھا ہے خداوند یسوع مسیح کے بارے میں کہ جھیل کے اندر کشتی ہے، کشتی میں شاگرد بھی ہیں، رسول بھی ہیں، اور مسیح خداوند خود بھی موجود ہیں، اور لکھا ہے سارا دن کام کر کے نا وہ تھک گئے، اور مسیح خداوند پیچھے گدی پر سو رہے ہیں، نیند پوری کر رہے ہیں، لیکن شاگرد کیا ہو سکتا ہے آپس میں کلامتیاں گلاں کرتے ہیں، پیچھے جو معجزے دیکھ کے آئے ہیں نا انہی کے ڈسکس کر رہے ہیں، لیکن شاگرد سو نہیں رہے، باتیں مار رہے ہیں، انجوائے کر رہے ہیں، او کم ہو دیکھا انہیں دی اکھاں کھل گئی، اور لگڑا چل پیا، خداوند نے چھویا ہی انہوں تو انج ہو گیا۔ یہ ساری لکھا ہے جاگتے رہے، لیکن وہاں بائبل مقدس سکھاتی ہے کہ وہاں ایک طوفان آ گیا ہے، بڑا پھر فائٹ ہو رہی ہے وہاں شاگردوں کی طوفان کے ساتھ، غالب نہیں آ رہا ہے، پھر آ کے استاد نو تنگ کر رہے ہیں، ڈسٹرب کر رہے ہیں، وہی نیند بھی خراب کر رہے ہیں، استاد تجھے ہماری فکر نہیں ہے، ہم ادھر ہلاک ہو رہے ہیں۔ اٹھتے بڑی پیاری سی ڈانٹ دی ہے مسیح خداوند نے انہوں، اور ساتھ ہی طوفان کو صرف اشارہ کیا ہے، ڈانٹا ہی ہے تو لکھا ہے بائبل مقدس کہتی ہے کہ طوفان تھم گیا ہے۔ ہلیلویہ۔ اور پھر اگلا سین ویڈیو میں بھی آپ نے دیکھا ہوگا، بائبل مقدس میں ہے کہ جھیل میں کشتی نا جب بالکل کنارے پہ پہنچی ہے تو کنارے سے اترتے ہی آگے گراسینیوں کا علاقہ ہے، اور وہاں ایک قبرستان ہے، اور وہاں قبرستان میں ایک شخص رہتا ہے، اس کے اندر بدروؤں کا لشکر ہے، وہ دور ہی سے دیکھ کے چلا رہا ہے کہ تو مجھے کیوں خدا تعالیٰ کے بیٹے وقت سے پہلے عذاب میں ڈالنے کے لیے آ گیا۔ اور شاگرد نا بدروواں ویک کے اکثر ہوتا ہے ذرا نا ہو جاندے نے کہ لے بھائی پرے ہو اسی کڈ کے بکھانے، شاگرد گئے جلدی جلدی آگے بدرویں نکالنے کے لیے، اور انہیں بھی نا میں نے یہ کلپ بڑے غور سے دیکھا، یہ والا ویڈیو، اور اس نے بھی آگے سے ایک بڑا پتھر اٹھا لیا، اور خطرہ تھا، یہ ہونے ہی والا تھا، انہوں نے کہا آ جاؤ پھر اگے، لیکن مسیح خداوند فوراً آگے بڑھے، اور مسیح خداوند نے جس طرح مرغی اپنے بچوں کو پروں میں چھپا لیتی ہے نا، انہیں کوریج دی ہے، اور ایسے کر کے انہیں کور کیا ہے، اپنے پیچھے چھپا لیا، اور لکھا ہے خداوند یسوع مسیح نے پھر اسے حکم دیا۔ سکھا کیا رہے ہیں خداوند یسوع مسیح اپنے شاگردوں کو، مجھے اور آپ کو، اور تسی تے رات ساری دے نیندے ہو، تسی تے نیند پوری نہیں کیتی، لیکن بدروؤں دا لشکر بہت بڑا ہے جن کے ساتھ تمہاری فائٹ ہے۔
तुम रेस्टलेस हो, नहीं कट सकोगे, ताड़ी बैटरी लो हुई है। मैं ठीक फिक्रे बोल रहा हूँ। और तुम मुकाबला नहीं कर सकोगे, ਐਵੇਂ ਬਦਨਾਮੀ ਨਾ ਕਰਾਇਓ, ਖੋਨਾ ਪੜਵਾ ਪਾਓਗੇ ਇਹਦੇ ਕੋਲੋਂ, ਉਹਨੇ ਪੱਥਰ ਚੁੱਕਿਆ ਹੋਇਆ ਕਿ ਆਓ ਅੱਗੇ ਕਿਹੜਾ ਹੁੰਦਾ, ਤੁਹਾਡੀ ਐਸੀ ਤੈਸੀ। शागिर्दों के साथ हो रहा है ये सारा। मसीह खुदा ने कहा बदनामी कराओगे, लिखा जाएगा, इंसल्ट हो जाएगी, तो सिर्फ पीछे हो जाओ। और लिखा है मसीह नींद पूरी करके आया खुदावंद यीशु मसीह, और आते ही उन्होंने क्या किया है, हुक्म ही दिया है कि इसमें से निकल जाओ, तो उसमें से निकली, सूरों में गई और सूर भी तबाह और बंदा आज़ाद हो गया। हालेलुया। मैं ऐसे बेशुमार लोगों को, रेस्टलेस पास्टर साहबान को जानता हूँ, नींदें पूरी नहीं की, सारी रात नेट पे लगे रहे जी। उनका मजहब वही है ना, जो बंदे ने इंटरनेट ते मैं कहना बस नहीं चलता, कंप्यूटर छत पा के ना कोई गोरा काला ही खिंच लै। चलो गोरा काला नहीं तो वो जेब च जो पर्स आ ना वो खिंच लैन के चल तू ना पर्स दे दे। सारी सारी रात दे नींदे। मैं जानता हूँ ऐसे पास्टर्स को, बदरूआ कड्ढन गए, बदरूआ ने उन्होंने कट दिता, मार मार के पटाई की कईयों के। बाइबल मुकद्दस में भी जिक्र है ऐसे लोगों का। और मैं बेशुमार काउंटर अटैक्स हुए उनके घरों में, बुजुर्गों घसीटती फिर रही हैं पकड़ के, सारी सारी रात लोग पास्टर साहबान चीखते रहे। फिर मुझे बुलाया, मैंने जाकर प्रेयर की और जलाल खुदावंद को खुदावंद ने फतह। हालेलुया। मैं बेशुमार ऐसे, खासकर मिनिस्ट्री में जो लोग हैं, वैसे तमाम लोगों के लिए भी ज़रूरी है कि वो अपनी नींद पूरी करें। एक और नींद है बाइबल मुकद्दस में, लिखा यूना की किताब में कि यूना भी कश्ती में सो रहा है, वहाँ भी तूफान आ गया है, और वहाँ भी लिखा हुआ है कि बड़ी मुसीबत में है सारे लोग। लेकिन यूना की नींद में और खुदावंद यीशु मसीह की नींद में बहुत ज़्यादा फर्क। यूना काहली की नींद सोया हुआ है, गफलत की, नाफरमानी की नींद सोया हुआ है, गुनाह। थैंक यू। पंजाबी दा चल बस। वो वहाँ नहीं जा रहा जहाँ खुदा चाह रहा है। खुदा से निन्वा भेज रहा है और वो तरसीस के जहाज का टिकट कटा के ना तरसीस को भाग रहा है। ये भगौड़ा है, भगौड़ेपन की भी एक नींद होती है, नाफरमानी की नींद। लेकिन खुदावंद यीशु मसीह की कश्ती उस जगह जा रही है जहाँ खुदा बाप की मर्जी है। यीशु मसीह खुदा का बेटा जो है वो आसमानी बाप की मर्जी में नींद पूरी कर रहा है, सोया हुआ है। नींद में फ़र्क है। जब हम आसमानी बाप की मर्जी में नींद पूरी करते हैं तो फिर खुदा का जलाल, लिखा है अपने बदनों से क्या करो, खुदा का जलाल ज़ाहिर। फिर फतवा, फिर खुदा का जलाल, फिर खुदा को भी एक तंदुरुस्त जिस्म की ज़रूरत है जिसमें वो रहकर अपने नाम को ऊंचा। लेकिन ये बदन खुदा की हैकल है, जो इस हैकल को बर्बाद करेगा, लिखा है मैं उसे बर्बाद कर दूँ। रेस्टलेस होने की वजह से, नामनासिब खाने की वजह से, नामनासिब पीने की वजह से, बहुत सारी चीज़ों से, मंशियात से, मुख्तलिफ तरीक़ों से अगर कोई खुदा की इस हैकल को बर्बाद करता है, खुदा उसकी अदालत करता है। लिखा है तुम क्या करो, अपने बदनों से खुदा का जलाल ज़ाहिर करो। अपने बदन ऐसी कुर्बानी होने के लिए नज़र कर दो जो जिंदा और पाक और खुदा को पसंदीदा है। यही तुम्हारी माकूल इबादत है। हालेलुया। इसलिए चलते फिरते उठते बैठते ये आपकी पर्सनल वर्शिप है खुदा के ज़रिए। आप खुदा के साथ कनेक्ट हो जाए, आपका हर काम जिससे खुदा खुश हो जाए वो इबादत है। खुदा आपको मलेशिया में एक बड़े मकसद के लिए लेकर आया। उस मकसद को भी अगर आप पूरा करते हैं, पूछिए खुदा क्या तेरा प्लान क्या है मेरा इस मुल्क में, आप उसकी मर्जी को पूरा कीजिए, वो इबादत का पूरा हिस्सा है। हालेलुया। खुदावंद आपको सरफराज करेगा। ये अपने सरों को हम खुदावंद अपने खुदा के ज़ोर झुकाएंगे, अपनी आंखें बंद करके हम दुआ मांगेंगे। जीसस, आसमानी बाप, हमारे दिल तेरी शुक्रगुजारी से भरे हुए हैं कि तू सचमुच हमारे दरमियान मौजूद है, और तूने हमें इसीलिए पैदा किया है, इस ज़मीन पर रखा है, ज़मीन के मुख्तलिफ हिस्सों में, मुख्तलिफ मुल्कों में तूने रखा है, ताकि हम तेरी हमद, तेरी प्रस्तश, तेरी इबादत, तेरी बंदगी करें। चलते फिरते उठते बैठते सिर्फ़ और सिर्फ अपने बदनों से तेरे नाम को जलाल दें, क्योंकि तूने उन बदनों को अपने खून से ख़रीद लिया है। हम ख़रीदे हुए हैं, तेरा शुक्र अदा करते हैं। तूने हमारी कीमत अदा कर दी है खुदा। हमारे दिल तेरी शुक्रगुजारी से भरे हुए। मैं तेरा खादम होते हुए अपने इन प्यारे भाइयों को, बहनों को, इनके ख़ानदानों को बर्रे के लहू में छुपाकर तेरे हाथों में देता हूँ और रिक्वेस्ट करता हूँ माकूल में इबादत का और गहरा रिविलेशन अपने इन बच्चों पर आश्कारा कर है खुदा। इन्हें सिखा कि किस तरह
اپنے ہر کام سے تجھے خوش کرنے والے ہوں. جو کام بھی کریں یہ جان کر جی سے کریں کہ خداوند تیرے لیے کرتے ہیں نہ کہ آدمیوں کے لیے. اور تو نے وعدہ کیا ہے کہ تم خداوند اپنے خدا کی عبادت کرنا, تب وہ تیری روٹی اور پانی پر برکت دے گا, اور میں تیرے بیچ سے بیماریوں کو دور کروں گا, اور تیرے ہاں کسی کے اسقات نہیں ہوگا, کوئی بانجھ نہ ہوگی, اور میں تیرے دشمنوں کی پشت تیری طرف پھیر دوں گا. دشمن 7 راستوں سے اکٹھے ہو کر آئیں گے, لیکن وہ 7 راستوں سے ہو سکتا ہے اکٹھے ہو کے ایک ہی راستہ سے آئیں, لیکن وہ 7 راستوں سے ہو کر بھاگیں گے. تو اپنے مخالفوں کو ڈھونڈے گا اور نہیں پائے گا. میں تجھے فتح دوں گا, میں تجھے غلبہ دوں گا. اپنے بدن ایسی قربانی ہونے کے لیے نظر کر جو زندہ اور پاک اور خدا کو پسندیدہ ہے. تیرا شکر ہو خداوند, ان کے خاندانوں کے لیے بھی میں تیری برکت کو, تیری حضوری کو تجھ سے مانگتا ہوں. انہیں اپنی خوشی, اپنی الہی شادبانی سے بھر دے. ان کا دل تیری حضوری میں اس ملک میں لگے ہے خدا, کام کاج میں دل لگے. ان کی ہاتھ کی ساری جتنی کمائی ہے اس میں تیری برکت کو تجھ سے مانگ لیتے ہیں خدا. تیرا کلام کہتا ہے محنتی کا ہاتھ دولت مند بنا دیتا ہے. جب یہ محنت کے لیے نکلے ہیں خدا فلڈ گیٹس اپنے بچوں کے لیے کھول دے خدا. ترقی کے, خوشحالی کے وسیع و عریض اور مفید دروازے ان لوگوں کے لیے کھول دے خدا. مختلف, ہمیں پتہ ہے خداوند جب تو مددگار ہوتا ہے تو ایسی جگہوں پہ ہمارے لیے دروازے کھول دیتا ہے جہاں کبھی ہم نے سوچا ہی نہیں ہوتا. پلیز یسوع مسیح ناصری کے نام میں تیرا خادم ہوتے ہوئے تیرے لوگوں کے لیے, خاص جب اس ملک کے اندر ہیں, تو الہی سرفرازی بخشنا ہے خداوند. اور بڑا مکاشفہ ہم سبنوں کو دینا کہ ہم زمین پر واقعی پردیسی اور مسافر ہیں. کوئی ٹھکانہ ہمارا نہیں ہے, نہ ملائیشیا ہمارا ٹھکانہ ہے, نہ امریکہ, نہ کینیڈا, نہ پاکستان, نہ انڈیا, بلکہ ہمارا ٹھکانہ تو آسمان پر ہے, وہ ابدی مکان جس کو تو نے تیار کر دیا ہے خدا. ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں. ہم آسمانی عالم بالا کی چیزوں کی تلاش میں رہیں, تیری بادشاہی اور راست بازی کی تلاش میں رہیں. مسافرت کا یہ سارا زمانہ تیرے خوف میں بسر کریں. ایسا فضل ہمیں دے دے. میں تیرا خادم ہوتے ہوئے تیرے لوگوں کو, ان کی فیملیز کو برے کے لہو میں چھپا کر ان کے لیے برکت اور سلامتی کی, خوشی اور خوشحالی کی دعا مانگتا ہوں. تو بھی اپنے لوگوں کو لے اور بلیس کر رہا ہے خدا. جتنی دعائیں, دلی دعائیں بھی تیری حضوری میں رکھی جا رہی ہیں, ہماری سبنوں دعاؤں کا جواب بھیجنا. یہ سب کچھ ہے باپ تیرے پیارے بیٹے اپنے خداوند یسوع مسیح ناصری کے نام سے تجھ سے مانگتے ہیں. آمین آمین. مسیح خداوند نے سکھایا ہمیں, اے ہمارے باپ تو جو آسمان پر, تیرا ہی نام پاک مانا جائے, تیری بادشاہی ہے, تیری مرضی جس طرح آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر. ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں بخش دے, اور جس طرح اپنے قصور معاف کرتے ہیں تو بھی ہمارے قصور معاف کر. ہمیں آزمائش میں نہ پڑنے دے بلکہ برائی سے بچا, کیونکہ بادشاہی اور قدرت اور جلال ہمیشہ تک تیرے.